बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं नैयर अब्बास और आप देख रहे हैं रियल्टर ऑनलाइन। जैसा कि आप जानते हैं कि रियल्टर ऑनलाइन पर रमजान मुबारक में आपके लिए एक नया सिलसिला शुरू किया गया है जिसका उन्वान है कुरान का मोमिन, जिसमें आपसे कुरान के अंदर से वो आयात शेयर की जा रही हैं जो कि सिर्फ मोमिन के बारे में, जिसमें अल्लाह ताला ने ये बताया है कि मोमिन होता कौन है, ये बताया कि मोमिन की क्या क्या जिम्मेदारियां हैं और ये बताया कि मोमिन को क्या क्या इनामात मिलने वाले हैं। ये सब उर्दू तर्जमे में आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो हम पढ़ रहे हैं सूरह अल इमरान आयत नंबर 102 से 110। ये हमने आपको लास्ट वीडियो में सुनाई थी। अब हम चलेंगे आगे। तो आगे जनाब सूरह आल इमरान ही चल रही है अभी, और आयत नंबर 118 से 120 का तर्जुमा हम आपके सामने पढ़ेंगे, जो कुछ यूं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अपनी जमात के लोगों के सिवा दूसरों को अपना राजदार न बनाओ। मोमिन को ही राजदार बनाए, काफिर को अपना राजदार, या जो मोमिन नहीं है उसको अपना राजदार न बनाए। ये यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अपनी जमात के सिवा दूसरे लोगों को अपना राजदार न बनाओ। वो तुम्हारी खराबी के किसी मौके से फायदा उठाने में नहीं चूकते। तुम्हें जिस चीज से नुकसान पहुंचे वही उनको महबूब है। उनके दिल में बुग़्ज़ उनके मुंह से निकला पड़ा है, और जो कुछ वो अपने सीनों में छुपाए हुए हैं कहीं वो उससे शदीद तर है। हमने तुम्हें साफ साफ हिदायत दे दी है। अगर तुम अकल रखते हो तो इन से ताल्लुक रखने में एहतियात बरतो। तुम उनसे मोहब्बत रखते हो मगर वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते, हालांकि तुम तमाम कुतुब इंसानी को मानते हो। जब वो तुमसे मिलते हैं तो कहते हैं कि हमने भी तुम्हारे रसूल और तुम्हारी किताब को मान लिया, मगर जब जुदा होते हैं तो तुम्हारे खिलाफ उनका गैज़ व गज़ब का ये हाल होता है कि अपनी उंगलियां चबाने लगते हैं। उनसे कह दो अपने गुस्से में आप जल मरो। अल्लाह दिलों के छुपे हुए राज तक जानता है। तुम्हारा भला होता है तो उनको बुरा मालूम होता है। तुम पर कोई मुसीबत आती है तो वो खुश होते हैं, मगर उनकी कोई तदबीर तुम्हारे खिलाफ कारगर नहीं हो सकती, बशर्त यह कि तुम सब्र से काम लो और अल्लाह से डरो। काम करते रहो, जो कुछ ये कर रहे हैं अल्लाह उस पर हावी है। बहुत प्यारी बात कह दी अल्लाह ने, बहुत बड़ी बात। अल्लाह की हर बात माशाअल्लाह बड़ी बात है हमारे लिए। वैसियत मुसलमान अल्लाह ही हमारा सब कुछ है, अल्लाह ही हमारा मालिक है, वो वादा ला शरीक है। और यहाँ लेकिन अल्लाह ताला ने जो बात की है वो हमारे लिए बहुत बड़ी हिदायत है। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मोमिनों का काम नहीं कि वो दूसरी जमात के लोगों से किसी को शरीक बनाए, राजदार बनाए, क्योंकि वो कभी भी तुम्हारा साथ नहीं दे सकते, वो कभी भी तुम्हारी खुशी में खुश नहीं हो सकते, वो कभी भी तुम्हारे गम में गमगीन नहीं हो सकते। तुम्हें खुशी होती है तो उनको गम पहुंचता है, तुम्हें गम होता है तो वो उनको खुशी पहुंचती है। तो ऐसे लोगों से बचकर रहना चाहिए। काश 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 कि पाकिस्तान इतना खुद मुख्तार हो जाए कि हमें किसी यहूदी का साथ लेने की जरूरत ना पड़े, हमें किसी यहूदी को अपना राजदार ना बनाना पड़े। मेरे साथ आमीन कहिएगा। फिर आगे चल के अल्लाह ताला फरमा रहा है सूरह आल इमरान आयत नंबर है जनाब 130 से 143। इसमें है अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, ये बढ़ता और चढ़ता सूद खाना छोड़ दो और अल्लाह से डरो। फिर एक दफा सूद की बात आ गई। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि उम्मीद है कि तुम फलाह पाओगे। इससे आग से बचो जो काफरों के लिए मुहैया की गई है, और अल्लाह और उसका रसूल का हुक्म मान लो। तवक्को है कि तुम पर रहम किया जाए। दौड़ कर चलो उस राह पर जो तुम्हारे रब की बख्शिश और जन्नत की तरफ जाती है, जिसकी वुसअत जमीन और आसमानों जैसी है, और वो उन खुदा तरस लोगों के लिए मुहैया की गई है जो हर हाल में अपने माल खर्च करते हैं, खा बदहाल हो या खुशहाल, जो गुस्से को पी जाते हैं, दूसरों को कसूर माफ कर देते हैं। ऐसे लोग अल्लाह को बहुत पसंद है, और जिनका हाल ये है कि अगर कोई फहश काम उनसे सरजद हो जाता है या किसी गुनाह का इर्तिकाब करके वो अपने ऊपर जुल्म कर बैठते हैं, तो अल्लाह जब याद आ जाता है तो उससे वो अपने कसूरों की माफी चाहते हैं, क्योंकि अल्लाह के सिवा और कौन है जो गुनाह माफ कर सकता हो। और वो दीदा व दानिस्ता अपने किए पर इसरार नहीं करते। ऐसे लोगों की जजा उनके रब के पास ये है कि वो उनको माफ कर देगा और ऐसे बागों में उन्हें दाखिल करेगा कि जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, और वहां वो हमेशा रहेंगे। कैसा अच्छा बदला है नेक अमल करने वालों के लिए। आगे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुमसे पहले बहुत से दौर गुजर चुके हैं, जमीन में चल फिर कर देख लो,
ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جنہوں نے اللہ کے احکام اور ہدایت کو جھٹلایا۔ یہ لوگوں کے لیے ایک صاف اور صریح تنبیہ ہے، جو اللہ سے ڈرتے ہوں ان کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے۔ دل شکستہ نہ کرو، غم نہ کرو، تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اس وقت اگر تمہیں چوٹ لگی ہے تو اس سے پہلے ایسے ہی چوٹ تمہارے مخالفین فریق کو بھی لگ چکی ہے۔ یہ تو زمانہ کے نشیب و فراز ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں۔ تم پر یہ وقت اس لیے لایا گیا ہے کہ اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم میں سچے مومن کون ہیں، اور ان لوگوں کو چھانٹ لینا چاہتا ہے جو واقعی راستی کے گواہ ہیں، کیونکہ ظالم لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں، اور وہ اس آزمائش کے ذریعے مومنوں کو الگ چھانٹ کر کافروں کی سرکوبی کرنا چاہتا ہے۔ کیا تم نے سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے؟ کیا تم نے سمجھ رکھا ہے کہ تم یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے؟ حالانکہ ابھی اللہ نے یہ تو دیکھا ہی نہیں کہ تم میں کون وہ لوگ ہیں جو اس کی راہ میں جانیں لڑانے والے ہیں اور اس کی خاطر صبر کرنے والے ہیں۔ تم تو موت کی تمنا کر رہے تھے، مگر یہ اس وقت کی بات تھی جب موت سامنے نہ آئی تھی، اور وہ تمہارے سامنے آ گئی اور تم نے اسے آنکھوں سے دیکھ لیا۔ سورہ ال عمران آیت نمبر 130 سے 143۔ اس کے بعد سورہ عمران آیت نمبر 145 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو شخص ثواب دنیا کا ارادہ سے کام کرے گا اسے ہم دنیا میں ہی دیں گے، اور جو ثواب آخرت کا ارادہ سے کام کرے گا وہ آخرت میں نجات اور ثواب پائے گا۔ شکر کرنے والوں کو ہم ان کی جزا ضرور عطا کریں گے۔ پھر آگے آل عمران آیت نمبر 149۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم ان لوگوں کو اشاروں پر چلو گے جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی ہے تو وہ تم کو الٹا پھیر کے لے جائیں گے اور تم نامراد ہو جاؤ گے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ یہ بھی یہاں پہ نشاندہی کر رہا ہے کہ ایک مومن ضروری نہیں کہ وہ ہمیشہ ثابت قدم ہی رہتا ہے۔ مومن اگر غلط لوگوں کے ہاتھوں میں آ جائے تو واپس بھی پلٹ سکتا ہے۔ آل عمران آیت نمبر 149۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 156 فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو کافروں کسی باتیں نہ کرو، جن کے عزیز و اقارب اگر کبھی سفر پر جاتے ہیں یا جنگ میں شریک ہوتے ہیں اور وہاں کسی حادثے سے دوچار ہو جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مارے جاتے اور نہ قتل ہوتے۔ اللہ اس قسم کی باتوں کو ان کے دلوں میں حسرت و اندوہ کا سبب بنا دیتا ہے، ورنہ دراصل مارنے اور جلانے والا تو اللہ ہی ہے، اور تمہاری تمام تر حرکات پر وہی نگران ہے۔ یہ ایک بڑی پیاری آیت ہے۔ یہ ہماری زندگیوں میں بھی اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں، جب ہمارا کوئی ساتھی روڈ سے نکلتا ہے، کوئی خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا کہیں جاتا ہے وہاں کوئی جھگڑا ہو جاتا ہے، کوئی لڑائی ہو جاتی ہے، تو اکثر ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار اگر وہ ادھر سے نکلتا تو بچ جاتا، ادھر سے نکلتا تو یہ ہو جاتا، اگر وہ ابھی نہیں نکلتا، اس بس میں نہ جاتا تو یوں نہ ہوتا، اس گاڑی میں نہ جاتا تو یوں ہوتا۔ تو یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ کافروں کی باتیں، یہ باتیں اللہ کو پسند نہیں ہیں۔ اللہ نے تمام کام، اللہ تو ہماری ہر حرکت پر نگران ہے، اللہ کو سب پتا ہے کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا۔ اس کے بعد آیت نمبر 160 اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے سورہ ال عمران آیت نمبر 160، اللہ تمہاری مدد پر ہو تو کوئی طاقت تم پر غالب آنے والی نہیں ہے۔ یعنی اللہ اگر تمہارے ساتھ ہے تو کوئی دنیا کی طاقت تمہارے اوپر غالب نہیں آ سکتی، اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو پھر اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کر سکتا ہے؟ بس جو سچے مومن ہیں ان کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اب یہاں پہ مومن کی ایک اور کوالٹی بھی بتا دی اللہ تعالیٰ نے کہ جو سچا مومن ہوتا ہے وہ صرف اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، کیونکہ اگر اللہ آپ کا ساتھ چھوڑ دے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کا ساتھ نہیں دے سکتی، اور اگر اللہ آپ کا ہاتھ تھام لے تو ساری دنیا بھی آپ کے مخالف ہو جائے تو کوئی آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تو جناب یہ ہے سورہ ال عمران آیت نمبر 160۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ہمارا آج کی ویڈیو کا ٹائم ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آگے ہم بڑھیں گے نیکسٹ ویڈیو میں اسی طرح سے آپ کو سورہ ال عمران کو ہی کنٹینیو کریں گے آیت نمبر 164 سے۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں کامنٹس کر کے یہ بھی بتائیں کہ یہ سلسلہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے، آپ کی معلومات میں کیسا اضافہ ہو رہا ہے، اور آپ کو یہ آگے سننے میں ہیلپ مل رہی ہے یا آپ کے لیے یوزفل ہے یا نہیں ہے۔ یہ ساری باتیں آپ سے گزارش ہے کہ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔